बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज के इस लेसन में हम इंशाअल्लाह ताला अरबी ज़ुबान में ज़मायर जो हैं यानी प्रोनाउंस वो सीखेंगे। जब हम किसी शख्स को उसके नाम की बजाय या किसी चीज़ को उसके नाम की बजाय हम इशारतन बुलाएं, इशारतन उसको पुकारें, तो वो चीज़ जो है वो ज़मीर यानी प्रोनाउन कहलाती है। अब कुछ ज़मायर जो हैं वो साथ जुड़ी हुई होती हैं और कुछ जो हैं वो अलग होती हैं, मुत्तसिल और मुनफसिल। तो पहले जो है वो जो सेपरेट हैं वो उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। जब हमने किसी को पुकारना हो, किसी शख्स को वो कहकर, ठीक है, तो मैंने आपको बताया था उसके लिए जो वर्ड इस्तेमाल होता है, अगर वो मर्द हो तो इस्तेमाल होता है हुआ। हुआ, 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 इसका मतलब क्या है? वो। और ये वाहिद के लिए है, हुआ वाहिद के लिए है। और मुज़क्किर, मुज़क्किर और मुफरद, जब हमने किसी को पुकारना हो वो कहकर तो क्या इस्तेमाल करेंगे? हुआ। और अगर इसी तरह मुफरद हो, वाहिद यानी वाहिद हो लेकिन मुअन्नस हो, तो उसके लिए क्या ज़मीर इस्तेमाल करेंगे? वो है हिया, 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 हिया। ठीक है। अगर बहुत सारे मर्द हों, वो जैसे हम दे कहते हैं, तो उसके लिए हम क्या वर्ड इस्तेमाल करेंगे? ज़मीर क्या इस्तेमाल करेंगे? वो है हुम, हुम, हुम। इसी तरह अगर बहुत सारी ख़वातीन हों और उनको हमने पुकारना हो वो कहकर यानी दे कहकर, तो उसके लिए क्या इस्तेमाल होगी? ज़मीर हुन्ना, हुन्ना। क्या वर्ड है? हुन्ना। ये है जमा के लिए। भी ज़बान में वाहिद और जमा के साथ एक और सीगा भी होता है जिसमें दो लोगों का ज़िक्र होता है। ठीक है। तो जब दो लोग मौजूद हो मर्द, तो उनके लिए हम क्या ज़मीर इस्तेमाल करेंगे? वो है हुमा, हुमा, हुमा। और अगर दो औरतें मौजूद हों तो उनके लिए क्या ज़मीर इस्तेमाल करेंगे? वो के साथ हुमा, हुमा। दोनों की सेम ज़मीर है, सबका मतलब क्या है? वो। लेकिन तरतीब क्या हो जाएगी? वो एक मर्द, वो एक औरत, वो दो मर्द, वो दो औरतें, वो सब मर्द, वो सब औरतें। अब हम इस्तेमाल करेंगे तुम यानी आप, तो उसके लिए क्या हम इस्तेमाल करेंगे? जैसे मैंने कई पिछले लेसन में जुमला भी इस्तेमाल किया था अंता के साथ। अगर मेल मर्द मुज़क्किर मुफरद हो और तुम का या आपका हमने वर्ड इस्तेमाल करना, तो उसके लिए हम क्या इस्तेमाल करेंगे? ज़मीर अंता, अंता, अंता। और अगर फीमेल मुअन्नस और मुफरद हो तो हम क्या कौन सा सीगा इस्तेमाल करेंगे? अंती, अंती, अंती। तो मर्द हों और हमने उन्हें तुम दो या तुम आप दो कहना हो, आप दो मर्द, तो हम क्या इस्तेमाल करेंगे? अंतुमा, अंतुमा, अंतुमा। और दो औरतें हो, उन्हें हमने कहना हो तुम दो औरतें या आप दो औरतें, तो हम क्या इस्तेमाल करेंगे? अंतुमा, अंतुमा। इसकी भी वही ज़मीर होगी। ठीक है, दो लोगों के लिए, डुअल के लिए। जब बहुत सारे मर्द हों और उनको हमने तुम कह के बुलाया, तुम सब मर्द, आप सब मर्द, तो इसके लिए क्या ज़मीर इस्तेमाल होगी? अंतुम, अंतुम, अंतुम। इसी तरह अगर बहुत सारी औरतें हों तो हम उन्हें कहना हो तुम सब औरतें या आप सब औरतें, तो क्या हम ज़मीर इस्तेमाल करेंगे? अंतुन्ना, अंतुन्ना, अंतुन्ना। हमने अपने बारे में बात करनी हो तो हम अगर अपनी ज़ात के बारे में बात करेंगे तो उसमें मेल और फीमेल दोनों के लिए एक ही ज़मीर इस्तेमाल होगी। मैं के लिए वो क्या है? अना, अना, अना। इसमें मेल भी कंसीडर हो जाएगा और फीमेल भी कंसीडर हो जाएगी अना के साथ। अगर हम का वर्ड इस्तेमाल करना, हम सब मर्द, हम सब औरतें, तो इसके लिए भी एक ही सिगा है। वो क्या है? नहनु, नहनु, नहनु।
کلیئر ہو گیا؟ یہ ہو گئی وہ ضمیریں جو الگ ہوتی ہیں. کچھ ضمیر جو ورڈ کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہیں، اس کے لیے کون سا صیغہ استعمال ہوگا؟ ترتیب وہی ہوگی. پہلے مرد وہ کے ساتھ ہم نے کہنا ہو تو استعمال ہوگا ہو، ہما، ہم. یہ ضمیریں جو ہیں وہ ورڈ کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، ہو، ہما، ہم یہ استعمال ہوتی ہے مرد کے لیے. وہ ایک مرد، وہ دو مرد، وہ سب مرد، لیکن یہ ضمیر ساتھ میں ورڈ کے جڑی ہوں گی. اسی طرح اگر عورت کے لیے ذکر کرنا ہوگا تو ورڈ کیا استعمال، ضمیر کیا استعمال ہوگی؟ ہا، ہما، ہن. ہا، ہما، ہن. ہا وہ ایک عورت، ہما وہ دو عورتیں، ہن وہ سب عورتیں. جب آپ کا ذکر کرنا ہے یا تم کا ذکر کرنا اور ضمیر جڑی ہوئی ہو تو اس کے لیے کیا استعمال کریں گے؟ کا، کما، کم. کا وہ تم ایک مرد، کما تم دو مرد، کم تم سب مرد. اسی طرح اگر ایک عورت کا ذکر کرنا ہو اور آپ اور تم کہہ کے بلانا ہو، کاف زیر کی، کما تم دو عورتیں، آپ دو عورتیں، کننا آپ سب عورتیں، تم سب عورتیں. اسی طرح اگر میں نے اپنے بارے میں ذکر کرنا، یعنی ہم نے اپنے بارے میں ذکر کرنا ہو تو اس کے لیے کون سی ضمیر استعمال ہوگی جو ورڈ کے ساتھ جڑی ہوتی ہے؟ یا، اسمال یا جو ہے نا وہ. تو جیسے اسمی میرا نام، تو یا جو ہے وہ میں کے لیے استعمال ہوگی، میرے کے لیے. ٹھیک ہے، اور یعنی ہم سب ہوں اور ضمیر جڑی ہوئی ہو تو ہم کیا استعمال کریں گے؟ نا، نون الف نا، نون فتح الف نا. ٹھیک ہے، یہ کچھ ضمیر تھی جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں. اب اسی طرح میں ان کا استعمال آپ لوگوں کو بتا دیتی ہوں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے. جیسے ایک ورڈ ہو کتاب. ٹھیک ہے، کتاب. اب میں اگر اس میں کتابو کہوں، کتابو، تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کی کتاب. کس کی؟ اس مرد کی، یعنی وہ ایک مرد کی کتاب، اس مرد کی کتاب. کتابوہما ان دو مردوں کی کتابیں. کتابوہم تم ان سب مردوں کی کتابیں. کتابوہا. اب یہ اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس ایک عورت کی کتاب. کتابوہما، ٹھیک ہے، ان دو عورتوں کی کتابیں. کتابوہن ان سب عورتوں کی کتابیں. کتابک یعنی کتابوں کا تمہاری کتاب، یعنی ایک مرد کی کتاب. کتابکما تم دو مردوں کی کتاب. کتابکم تم سب مردوں کی کتاب. اب اگر عورت کے لیے استعمال کرنا، کتابک کی، اس کا کیا مطلب ہوا؟ تم ایک عورت کی کتاب. کتابکما تم دو عورتوں کی کتاب. کتابکننا تم سب عورتوں کی کتاب. اب اگر میں نے اپنے لیے بولنا، یعنی ہم نے اپنے لیے استعمال کرنا، کتابی میری کتاب، کتابنا ہم سب کی کتاب دیں. ٹھیک ہے، کتابی میری کتاب، کتابنا ہم سب کی کتاب. یہ آپ جو ہیں ان ضمیروں کو اچھے سے پروناؤنس کو یاد کر لیں. یہ اب جب آپ کو یاد ہوگی تو پھر انشاءاللہ جو آنے والے ہمارے لیسنز ہیں جس میں ہم نے عربی سینٹینسز جو ہیں وہ سیکھنے ہیں اور بولنے بھی ہیں انشاءاللہ، تو اس میں یہ ساری ضمائر جو ہیں وہ استعمال ہوں گی. تو آج کے لیسن میں جو ہے ان کو اچھے سے ان کی پریکٹس کر لیجئے. بارک اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.